भारत पाकिस्तान के हर मिथ एडवेंचर का जवाब उसकी कल्पना से कहीं अधिक कठोर तरीके से देने की क्षमता है। और मैं इस मंच से यह साफ संदेश देना चाहता हूँ, भारत की संप्रभुता की ओर बढ़ने वाला हर नापाक कदम का यही अंजाम है। नाजरीन, मोदी सरकार ने दबाव कम करने और अवाम की तवज्जो का कॉकरोच पार्टी से हटाने के लिए एक बार पाकिस्तान के खिलाफ मिस एडवेंचर का प्लान बना लिया है। मोदी एंड कंपनी का मंसूबा ये है कि एक बार फिर पाकिस्तान के खिलाफ महाज खड़ा कर दिया जाए ताकि भारत में मोदी के इस्तीफे की आवाज़ें दब जाएं। स्क्रीन पर दिखाई देने वाली शख्सियत भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह हैं, जो गए तो लद्दाख थे, जहां उन्हें कारगिल जंग की याद में होने वाली तकरीब कारगिल विजय दिवस में शिरकत करनी थी। अब ये भी दिलचस्प बात है कि मोदी सरकारी 27 साल पहले हुई झड़प की याद तो मना रही है, लेकिन पिछले साल हुए ऑपरेशन सिंदूर का जिक्र करते हुए उनकी जुबानों पर छाले और मुंह पर ताले लग जाते हैं। ये इंडियन सरकार की पुरानी और घिसी पिटी पॉलिसी रही है कि जब भी मुल्क में हालात ख़राब हों, एहतजाज का तूफान उठे या सियासी बहरान खड़ा हो, आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने के लिए पाकिस्तान के साथ महाज खोल दिया जाए। खैर जनाब, इस तकरीब से खिताब में राजनाथ सिंह ने दावा किया है कि पाकिस्तान को किसी भी मुहिमजोई का करारा जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान पर रिवायती इल्ज़ामात थोपते हुए उन्होंने कहा, एक तरफ इंडिया चिप डिज़ाइनिंग और सेमीकंडक्टर्स बना रहा है, वहाँ पाकिस्तान दहशतगर्दी और खुदकुश बमबार तैयार कर रहा है। इंडिया खलाई मिशन चला रहा है और पाकिस्तान प्रॉक्सी मिशंस। हालांकि हकीकत ये है कि खुद भारत सरकार पाकिस्तान के खिलाफ प्रॉक्सीज इस्तेमाल कर रही है, वो कलअदम BLA की सूरत में हो या TTP की शक्ल में। और तो और मौसूफ राजनाथ सिंह ने यह भी कह दिया कि अगर पाकिस्तान ने दोबारा कोई मुहिम जोई की तो ऑपरेशन सिंदूर की तरह मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। राजनाथ साहब, अल्फाज के ये जाल और लफाजी का ये ड्रामा अब पुराना हो चुका है। बार बार ऑपरेशन सिंदूर का जिक्र करके भारतीय अवाम को ये बावर कराने की नाकाम कोशिश की जा रही है कि ऑपरेशन सिंदूर नाकाम नहीं हुआ था, लेकिन दुनिया सच जानती है। खुद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बार बार दुनिया के सामने ये बात मान चुके हैं कि उन्होंने भारत को मजीद जलील और रुस्वा होने से बचाया था। ये वही मार्का था जिसमें पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भारत के 11 तैयारे मार गिराए थे और खुद इंडियन आर्मी चीफ को एतराफ़ करना पड़ा था कि बुनियाद मरसूस के दौरान उन्होंने 2 दिन के लिए इंडियन एयरफोर्स को मुकम्मल ग्राउंड कर दिया था। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि राजनाथ सिंह को अचानक इस कदर हर्जा सराई की ज़रूरत क्यों पेश आई। जवाब बिल्कुल साफ और वाज़ेह है कि इंडिया इस वक्त बदतरीन दाखिली बहरान का शिकार है। कॉकरोच पार्टी के मुल्कगीर एहतजाज और मुसलसल अवामी दबाव के बाद वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान को इस्तीफ़ा देना पड़ा। वज़ीर तालीम के इस्तीफ़े के बाद भारत की सियासत में ज़लज़ला आ चुका है और अपोजिशन की जानिब से मिड टर्म इलेक्शन का मुतालबा रोज़ बरोज़ ज़ोर पकड़ता जा रहा है। राहुल गांधी हों या अरविंद केजरीवाल, हर तरफ से मोदी सरकार का घेराव किया जा रहा है और इस ज़बरदस्त सियासी दबाव और बौखलाहट से निकलने के लिए मोदी सरकार के पास एक ही रास्ता बचा था कि पाकिस्तान का नाम का शोशा छोड़ दिया जाए। लेकिन अब दुनिया और भारतीय अवाम भी सियासी ड्रामे को समझ चुकी है। सवालात उठ रहे हैं कि क्या मोदी सरकार अपनी दाखिली नाकामियों, सियासी इस्तीफ़ों और अवामी एहतजाज से तवज्जो हटाने के लिए खित्ते को किसी नए ख़तरे में धकेलना चाहती है? क्या इंडिया ने एक बार फिर पाकिस्तान के खिलाफ किसी नाकाम एडवेंचर की तैयारी शुरू कर दी है, या फिर ये सिर्फ और सिर्फ अपनी डूबती हुई सियासी कश्ती को बचाने के लिए छोड़ा गया एक नया शोशा है? इंडिया को याद रखना चाहिए कि पाक फ़ौज और पाकिस्तान के गयूर अवाम हर किस्म की मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पहले से भी ज़्यादा तैयार और बेदार हैं। नाजरीन, इंडियन वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने पाकिस्तान के साथ किसी भी किस्म के मुज़ाकरात के इम्कान को भी मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा, पाकिस्तान के साथ उसके ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर यानी आज़ाद कश्मीर के अलावा किसी और मामले पर कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। इसके जवाब में पाकिस्तान की जानिब से भी सख्त रद्द-ए-अमल दिया गया है। पाकिस्तान ने इंडियन वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के पाकिस्तान और उसके ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से मुतल्लिक हालिया बयान को इश्तियाल अंगेज़ और गैर ज़िम्मेदाराना करार देते हुए कहा कि ये बयान न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी सतह पर तस्लीम शुदा जम्मू कश्मीर तनाज़े से मुतल्लिक हक़ाइक़ को मसख़ करने के मुतरादिफ़ है, बल्कि ये इंडियन हुकूमत की उस पॉलिसी को भी ज़ाहिर करता है जिसका मकसद इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी अमन व सलामती को ख़तरे में डालना है। पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा और पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से जारी करदा अलहदा बयानात में कहा गया है कि राजनाथ सिंह का बयान जम्मू कश्मीर पर इंडिया के मुसलसल कब्जे, खित्ते भर में दहशतगर्दी की सरपरस्ती और दाखिलियत में इस्तेहकाम से तवज्जो हटाने की कोशिश है। वैसे दोस्तों, अगर भारत सरकार या उसके वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ये समझते हैं कि जारियत पर मबनी गुमराहकुन बयानिए का सहारा लेते हुए इंडिया को पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत के गैर मुतज़लज़ल अज़म को कमज़ोर किया जा सकता है या दबाव में लाया जा सकता है, तो ये महज उनकी भूल है।
صرف 1 سال پرانی بات ہے جب پوری دنیا نے دیکھا کہ انڈیا نے میزائل حملے کیے تو پوری قوم زخمیوں کو اٹھانے پہنچ گئی۔ پاک فوج نے آپریشن بنیاد مرصوص شروع کیا تو لوگ میزائل سائٹس پہنچ گئے اور نعرے لگا کر جوانوں کا جوش اور حوصلہ بڑھاتے رہے۔ انڈیا نے ڈرون سے پاکستان پر حملہ کیا تو لوگ اپنی رائفلیں لے کر فوج کے شانہ بشانہ ڈرونز گراتے رہے۔ مودی اور اس کے حواریوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستانی ڈرنے والی قوم ہی نہیں، ہم کسی بھی انڈین مہم جوئی کا مقابلہ کرنے کی نہ صرف مکمل صلاحیت اور عزم رکھتے ہیں بلکہ منہ توڑ جواب دینا بھی جانتے ہیں۔ اب یہ بین الاقوامی برادری خاص طور پر اقوام متحدہ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ انڈیا کے مسلسل غیر ذمہ دارانہ طرز عمل کا نوٹس لے اور اسے متعلقہ اقوام متحدہ سلامتی کونسل کی قراردادوں پر عمل درآمد میں ناکامی پر جواب دہ ٹھہرائے، کیونکہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے ہی اپنی قراردادوں کے ذریعے کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی ضمانت دی تھی۔ ان قراردادوں کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں ریفرینڈم یا استصواب رائے ہونا تھا، جس میں کشمیریوں کو فیصلہ کرنا تھا کہ وہ پاکستان اور انڈیا میں سے کس ملک کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ ویسے بھی کشمیر کے لال چوک سے پلوامہ کی گلیوں تک گونجتے کشمیر بنے کا پاکستان کے نعرے بتاتے ہیں کہ کشمیری کیا چاہتے ہیں۔ ناظرین، پاکستانی وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے بھی ایکس پر راج ناتھ سنگھ کے بیان پر شدید رد عمل دیا۔ انہوں نے کہا انڈین وزیر دفاع کی یہ بیان بازی دراصل ملک کے اندر جاری سیاسی و سماجی بے چینی، بڑھتے ہوئے عوامی اضطراب اور وزیر اعظم نریندر مودی کے آمرانہ اور تقسیم پیدا کرنے والے طرز حکمرانی کے خلاف بڑھتی ہوئی ناراضی سے توجہ ہٹانے کی ایک کوشش ہے۔ انڈیا کی جانب سے پاکستان کو بدنام کرنے کی بار بار کی جانے والی کوششیں اس کے اپنے ریاستی سرپرستی میں دہشت گردی اور مجرمانہ سرگرمیوں کے دستاویزی ریکارڈ کے باعث کوئی ساکھ نہیں رکھتیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جنوبی ایشیا میں دہشت گردی کی سرپرستی اور عدم استحکام کو فروغ دینے والا سب سے بڑا ملک انڈیا ہے، جو اپنے جارحانہ توسیع پسندانہ عزائم کے ذریعے پورے خطے کو یرغمال بنائے ہوئے ہے۔ ناظرین، بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ کا یہ بیان بلکہ دھمکی انتہائی تشویشناک ہے، کیونکہ اس سے جنوبی ایشیا میں ایک بار پھر جنگ کے بادل منڈلانے لگے ہیں۔ پاکستان امن اور مذاکرات چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے کبھی اپنی سلامتی، سالمیت اور خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ دوستو، چلتے چلتے ایک اور ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ بھارت اس وقت ایک فاشسٹ ہندو اسٹیٹ بن چکا ہے، جہاں مسلمانوں سمیت اقلیتوں کی زندگی مشکل کر دی گئی ہے۔ انڈین ریاست مغربی بنگال کے ضلع مالدہ میں ایک ہندو توا تنظیم نے 14ویں صدی کی ادینہ مسجد کے قریب ایک بڑا شیولنگ نصب کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق تنظیم نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ مسجد آدی ناتھ مندر کے ملبہ پر بنائی گئی ہے۔ آدی ناتھ پراتن شیو مندر کمیٹی نے حال ہی میں مسجد کے قریب پوجا بھی کی اور اعلان کیا کہ ضلع ہگلی کے تارکیشور سے 3.6 فٹ اونچا 1.5 ٹن وزنی شیولنگ لا کر مسجد کے قریب نصب کیا جائے گا، جبکہ بی جے پی رہنما اور مندر کمیٹی کے سرپرست کا جل گوسوامی نے کہا یہ مسجد آدی ناتھ مندر کو توڑ کر بنائی گئی ہے اور ہم مسجد کے احاطے میں شیولنگ نصب کرنا چاہتے ہیں۔ اب آپ بتائیں، جب ہندو انتہا پسند اس قسم کی بھونڈی حرکتیں کریں گے تو پھر مسلمانوں کی جانب سے رد عمل فطری ہے۔ پھر رد عمل میں کی گئی کارروائیوں کی بنیاد پر مسلمانوں کو بنیاد پرست اور دہشت گرد قرار دیا جاتا ہے۔ ناظرین، اس پوری صورتحال کو دیکھتے ہوئے ایک بات واضح ہے کہ بھارتی قیادت کی موجودہ پالیسی اندرونی دباؤ اور بیرون ملک بڑھتے ہوئے خدشات کے درمیان توازن قائم کرنے میں ناکام ہو رہی ہے۔ داخلی محاذ پر اپوزیشن کی بڑھتی ہوئی پیش قدمی اور عوامی بے چینی سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان مخالف بیانیے کو بطور سیاسی آلہ استعمال کرنا نئی دلی کے لیے سیاسی طور پر وقتی تو فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، لیکن خطے کے اسٹریٹجک ماحول کے لیے انتہائی تشویشناک ہے۔ بھارت کا یہ طریقہ کار وہ اپنے داخلی بحرانوں کو ڈھانپنے کے لیے طاقت کی زبان اور علاقائی اشتعال انگیزی کا سہارا لے جنوبی ایشیا کے دو ایٹمی پڑوسیوں کے درمیان پہلے سے موجود نازک توازن کو مزید ناپائیدار بنا رہا ہے۔ جب کوئی ملک اپنے سیاسی وجود کو بچانے کے لیے سرحد پار کشیدگی کو ہوا دیتا ہے تو معمولی سی غلط فہمی بھی ایک بڑے تصادم کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ لہٰذا عالمی طاقتوں کو صرف الفاظ کی حد تک محدود رہنے کی بجائے خطے میں طاقت کے اس خطرناک کھیل کو روکنے کے لیے اپنا عملی اثر و رسوخ استعمال کرنا ہوگا، ورنہ داخلی سیاسی مقاصد کے لیے کھیلا جانے والا یہ کھیل پورے خطے کو ایک ناقابل واپسی بحران میں دھکیل سکتا ہے۔ کیا بھارت آپریشن سندور 2 شروع کرنے جا رہا ہے؟ کیا انڈیا دوبارہ پاکستان پر حملہ آور ہونے کی غلطی دہرائے گا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں اور کھوجی ٹی وی سے جڑے رہیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔